बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ही दुआ को बार बार मांगना कैसा है और दुआ कब मांगना और छोड़ना चाहिए। अपनी तहज्जुद की दुआओं में किसी एक चीज़ को अल्लाह तबारक व ताला से बार बार मांगना क्या माजरा है कि एक इंसान अपनी हाजत के लिए और एक इंसान अपनी चाहत के लिए, अपनी ज़रूरत के लिए किसी भी चीज़ को अल्लाह तबारक व ताला से मांग रहा है और मांगते मांगते उसे एक अरसा गुजर गया या कई महीने गुजर गए तो उसके दिल में एक ख्याल आता है, एक वसवसा आता है, एक ही चीज़ को अल्लाह तबारक व ताला से बार बार मांगना। क्या हम अल्लाह तबारक व ताला से एक ही चीज़ को कई मर्तबा, कई दिनों तक, कई महीनों और कई सालों तक मांग सकते हैं? दूसरी बात कि हम अल्लाह तबारक व ताला से उस चीज़ को मांगना कब छोड़ सकते हैं, यानी जो चीज़ हम मांग रहे हैं और वो चीज़ हमें नहीं मिल रही तो क्या हम उसको अपनी दुआओं में मांगना छोड़ सकते हैं? तो आइए इसी बात को समझने के लिए हम आपको 4 से 5 बातें बताएंगे। यकीन जानिए इंशाअल्लाह हमारे दिलो दिमाग से ये ख्याल निकल जाएगा कि हमें अल्लाह तबारक व ताला से एक ही चीज़ को बार बार मांगना चाहिए या नहीं, या हमें उस चीज़ को अपनी दुआओं में मांगना छोड़ देना चाहिए या नहीं छोड़ना चाहिए। ये 5 बातें अपने दिलों में बिठा लीजिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ कि अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करना ये एक इबादत है। अल्लाह तबारक व ताला से जो बंदा दुआएं करता है और दुआएं मांगता रहता है तो गोया कि ये एक इबादत है। दूसरी बात कि जो अल्लाह से मांगता है और इसरार के साथ मांगता है, गिड़गिड़ाकर मांगता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स से बड़ा खुश होता है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया कि तुम सब फ़कीर हो और यकीन जानिए कि हम सब फ़कीर हैं, हम सब अल्लाह के मोहताज हैं। बस अल्लाह की ज़ात है जो बेनियाज है और हम सब अल्लाह के सामने मोहताज हैं, फ़कीर हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला मांगने वालों से बड़ी मोहब्बत करता है। तो ये बात साफ़ हो गई कि दुआ करना इबादत है और दुआ करने से अल्लाह बड़ा खुश होता है। और अल्लाह तबारक व ताला ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि जब तुम किसी चीज़ के बारे में सवाल करो तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह से सवाल करो। अब देखिए कि हम किसी चीज़ को अपनी दुआओं में अल्लाह तबारक व ताला से मांग रहे हैं। अब चाहे वो दुआ अपनी मोहब्बत के तकाजे से हो, चाहे वो दुआ अपनी परेशानियों के हल के लिए हो, चाहे वो दुआ अपनी नौकरी, चाहे वो दुआ अपनी तिजारत के लिए हो, या वो दुआ अपनी एक तरक्की हासिल करने के लिए हो, तो फिर हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए? देखिए, एक बंदा है या एक लड़की है, वो अल्लाह तबारक व ताला से दुआएं कर रही है कि या अल्लाह मेरा जो रिश्ता है फ़लाने लड़के से हो जाए, और उसकी दुआएं काफ़ी अरसे से हो रही हैं। 2 महीने, 3 महीने या 2 साल, 3 साल से दुआएं हो रही हैं। अब उसको ऐसा महसूस होने लगा है कि अब मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो मुझे दुआ करना बंद कर देना चाहिए। क्या वो शख्स मेरे नसीब में नहीं है? अब यहाँ पर अल्लाह तबारक व ताला की हिकमत अमली पर हमें गौर व फिक्र करके और अल्लाह तबारक व ताला की हिकमत अमली को हमें समझ करके और अल्लाह के उस फैसले पर हमें राजी रहते हुए अपनी दुआओं को जारी रखना है। इसका क्या मतलब है? देखिए, एक इंसान है, अल्लाह तबारक व ताला से अपनी हाजत के लिए और अपनी ज़रूरत के लिए दुआएं कर रहा है, ठीक है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स को उस वक्त वो चीज़ नहीं दे रहा है। चाहे उसको दुआएं करते हुए 5 साल हो गए, चाहे 10 साल हो गए, चाहे तहज्जुद की नमाज में दुआ मांग रहा हो, चाहे वो सलातुल हाजत की नमाज पढ़ कर के दुआ मांग रहा हो, चाहे वो सदका खैरात करके दुआएं कर रहा हो, तो दुआ तो कबूल हो रही है और दुआ पर उसको अजर और सवाब भी मिल रहा है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला किसी हिकमत की वजह से उस बंदे को वो चीज़ नहीं दे रहा, लेकिन उसने जो चीज़ मांगी है अल्लाह तबारक व ताला उससे कई गुना बेहतर
اس کو کل قیامت کے دن اس کا اجر دے دیا جائے گا۔ اور اسی پر ہم آپ کو قرآن کریم کی ایک آیت سنائیں گے کہ جس پر آپ کا یقین اور زیادہ مضبوط ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ جو شخص اپنی آخرت چاہتا ہے اور اپنی آخرت کے لیے نیک عمل کرتا ہے تو ہم اس کے لیے آخرت میں اور زیادہ اس کو ثواب بڑھا کر کے دے دیں گے۔ اور جو شخص دنیا چاہتا ہے اور دنیا اس کا ایک منشا ہے کہ بس مجھے دنیا مل جائے، اب دنیا کے اندر جتنی چیز اس میں سے کوئی بھی چیز اس کو مل جائے تو اگر کوئی شخص اپنی نیت، اپنے فیصلے، اپنی طاقت، اپنی قوت سب کچھ اس دنیا کو حاصل کرنے کے پیچھے لگا دیتا ہے اور اللہ کو چھوڑ بیٹھا ہے اور اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں ہے تو اس کو دنیا دے دی جائے گی، اس کو دنیا مل جائے گی، لیکن اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ دوستوں، اب آتے ہیں ہم اپنی اصل بات پر کہ اگر کوئی دعائیں کر رہا ہے اپنے اچھے نصیب کے لیے، اپنے اچھے مقدر کے لیے، اپنی اچھی تقدیر کے لیے، اپنے اچھے فیصلے کے لیے، تو کیا اسے وہ نہ ملنے پر دعا بند کر دینا چاہیے؟ تو نہیں میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، کیونکہ دعا عبادت ہے اور دعا پر اللہ تبارک و تعالی ہمیں اجر انعام عطا کرے گا۔ وہ چیز اللہ نے ہمیں نہیں دی حکمت کی وجہ سے۔ اللہ ہمیں کئی گنا بہتر جانتا ہے۔ اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے میں آپ کو سمجھاؤں۔ جیسے ایک ماں ہے اور ماں کے دو بچے ہیں، ایک بچہ ماں کے پاس ہے اور ایک بچہ ناراض ہو کر کہیں دور چلا گیا ہے، تو اس کے ابو مٹھائی لائے یا اور کوئی سامان لائے تو ماں کیا کرتی ہے کہ جو بچہ دور گیا ہے اس کا حصہ نکال کر الگ رکھ دیتی ہے۔ اس کو تھوڑا سا سمجھنا، آپ بالکل اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر کے تھوڑا سا سوچنا تو اللہ بھی ہماری دعا جو ہماری نظر میں قبول نہیں ہوتی، اللہ اس کا بدلہ آخرت کے لیے بچا کر رکھ دیتا ہے۔ تو دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، اور دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز ہمیں نہیں دے رہا ہے، تو ہمیں دعا کبھی بھی بند نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کے فیصلے پر ہمیں راضی رہنا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو چیز ہمارے مقدر میں ہے، جو ملنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہمیں دے دے گا۔ تو یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ تو ناظرین، ہم دعا کرتے رہیں اللہ سے، اگر مل گیا تو ٹھیک ہے، نہیں ملا تو ہم امید رکھیں کہ اللہ اس کا بدلہ مجھے کل قیامت کے دن اس سے کئی گنا بہتر عطا کرے گا۔ اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرو تو 3 مرتبہ اس لفظ کو دہراؤ، یعنی ایک عزیز کے ساتھ اللہ کے سامنے دعائیں کرو۔ جیسے ایک فقیر کو آپ نے دیکھا ہوگا، فقیر کس طرح سے دعا کرتا ہے، فقیر کس طریقے سے لوگوں سے مانگتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا 1 مرتبہ، 2 مرتبہ، 3 مرتبہ، 4 مرتبہ بار بار ایک ہی لفظ کو دہراتا ہے۔ تو ہم تو فقیر ہیں، اللہ کے ہم محتاج ہیں، تو ایک ہی دعا کو آپ چاہے 25 سال تک مانگتے رہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس پر آپ کو اجر بھی مل رہا ہے، انعام بھی مل رہا ہے، اللہ بھی خوش ہے، اور آپ کو ایک عبادت کا ثواب بھی مل رہا ہے۔ امید ہے یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اللہ حافظ۔